अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी आखिर वो कौन से अमाल हैं जो जानबूझकर या अनजाने में हमसे सरसद हो जाते हैं और वो हमारे लिए जहन्नुम की आग का बायस बनेंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि वो शख्स जिसको अल्लाह ताला ने किसी का निगरान बनाया और वो इस हाल में मरा कि अपनी रियाया के साथ खैर खाही की बजाय धोखा करता था, तो उसने ऐसे शख्स पर जन्नत हराम कर दी है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स सोने और चांदी के बर्तनों में खाता पीता है वो अपने पेट में जहन्नुम की आग भर रहा है। हर वो जिस्म जो माले हराम से पला होगा जहन्नुम इसके लिए ज़्यादा मुनासिब है। हारिस बिन मालिक बयान करते हैं कि मैंने हज के मौका पर 2 जुमरों के दरमियान रसूलुल्लाह को फरमाते हुए सुना, जिसने झूठी कसम के ज़रिए अपने मुसलमान भाई का माल गस्ब किया वो इस हाल में अल्लाह ताला से मिलेगा कि अल्लाह इस पर सख्त नाराज़ होगा। और इसी तरह वालिदैन की नाफरमानी करने वाले के साथ भी सख्त मामला किया जाएगा। फरमाने इलाही है सूरह निसा की आयत नंबर 36 में, और अल्लाह की इबादत करो और किसी चीज़ को उसके साथ शरीक ना ठहराओ और वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि बर्बाद हुआ वो शख्स, जलील और रुस्वा हुआ वो शख्स। किसी ने पूछा कहा कौन ए अल्लाह के रसूल? तो आपने फरमाया जिसने अपने वालिदैन को बुढ़ापे की हालत में पाया, दोनों को या उनमें से किसी एक को, फिर भी वो जन्नत में दाखिल ना हो सका। और जिसको अल्लाह रुस्वा करे फिर कोई उससे इज्जत नहीं दे सकता। इसके अलावा जो लोग औरतों पर तोहमत लगाते हैं उनके बारे में सूरह नूर की आयत नंबर 23 में इरशाद रब्बानी है, जो लोग पाक दामन बेखबर मोमिन औरतों पर तोहमत लगाते हैं उन पर दुनिया और आखिरत में लानत की गई है और उनके लिए बड़ा अजाब है। इसी तरह जो लोग झूठ बोलते हैं उनके लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, बिलाशुबा झूठ फिस्को फजूर की तरफ ले जाने वाला है और फिस्को फजूर जहन्नुम की तरफ जाने वाला है। एक आदमी झूठ बोलता है और हमेशा झूठ की जुस्तजू में लगा रहता है हत्ता कि वो अल्लाह के नज़दीक झूठा लिख दिया जाता है। रसूलुल्लाह ने अपना ख्वाब बयान फरमाया और पैगंबर का ख्वाब में वही होता सच होती है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि 2 फरिश्ते आए और मुझे उठाकर अपने साथ चलने के लिए कहा। रास्ते में मैंने देखा कि एक आदमी बैठा है और एक दूसरा शख्स लोहे का एक बहुत बड़ा खंजर लेकर इसके सर के ऊपर खड़ा है। वो इस खंजर को इसकी बाछों, नथनों और इसकी आंखों में दाखिल करता है और इनकी गुद्दी तक फाड़ देता है। फिर वो इसकी दूसरी तरफ जाकर यही अमल दोहराता है कि उसका चेहरा छुरी से काट रहा है और इतने में इसकी पहली तरफ से जहाँ से छुरी से काटा होता है वो ठीक हो जाती है और वो शख्स मुसलसल इसी तरह अजाब दे रहा है। आपने पूछा कि ये बदबख्त कौन है जिसका ये हशर हो रहा है? तो फरिश्तों ने फरमाया ये वो शख्स है जो सुबह घर से उठते ही ऐसा झूठ बोलता है जो पूरे आलम में फैल जाता है। यानी वो लोग जो कि हदीस को रसूलुल्लाह के साथ मिलाकर शाया करें या झूठी खबरें सोशल मीडिया पर फैलाने का बायस बने, या अप्रैल फूल के नाम से जो झूठी अफवाहें फैलाई जाती हैं, ये उन लोगों का हशर है। रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कसम वो शख्स मोमिन नहीं है। किसी ने कहा अल्लाह के रसूल कौन शख्स? आपने इरशाद फरमाया वो शख्स के इसका पड़ोसी इसकी शरारतों से महफूज ना हो। आपने फरमाया कि वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेगा जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों से महफूज ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि ए अल्लाह के रसूल, फ़लाँ औरत रात को क़याम करती है और दिन को रोज़े रखती है और बकसरत खसदका और खैरात भी करती है, लेकिन ज़ुबान से हमसायों को तकलीफ़ देती है। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया इसमें कोई खैर नहीं, वो जहन्नुमी है। सहाबा ने अर्ज़ की और फ़लाँ औरत सिर्फ नमाज पढ़ती है और बस पनीर के चंद टुकड़े सदका करती है लेकिन किसी को तकलीफ़ नहीं देती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये खातून जन्नती है। अल्लाह ताला का सूरह मोमिनून की आयत नंबर 60 में इरशाद है, जो लोग तकब्बुर और गरूर में आकर मेरी इबादत से मुंह मोड़ते हैं बस ज़रूर
ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ اور سورہ نازعات کی آیت نمبر 37 تا 39 میں جو لوگ تکبر کرتے ہیں ان کے لیے ارشاد خداوندی ہے، جس نے سرکشی اختیار کی اور دنیا کی زندگی کو مقدم سمجھا تو یقیناً جہنم اس کا ٹھکانہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، وہ شخص جنت میں داخل نہ ہوگا کہ جس کے دل میں ذرا برابر بھی تکبر ہوگا۔ پوچھا گیا، بلا شبہ آدمی یہ پسند کرتا ہے کہ اس کا کپڑا اچھا ہو، اس کے جوتے اچھے ہوں، تو کیا یہ بھی تکبر ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے، لہٰذا یہ تکبر نہیں۔ اسی طرح وہ لوگ بھی جہنم میں ہوں گے کہ جو حیوانات کو عذاب دیتے ہیں۔ رسول اللہ کا فرمان ہے کہ مجھے جہنم دکھائی گئی تو میں نے اس میں بنی اسرائیل کی ایک عورت کو دیکھا جو اپنی بلی کو اس طرح تکلیف دیتی تھی کہ اس نے بلی کو باندھ رکھا تھا، نہ تو اس کو کھانا کھلاتی تھی اور نہ ہی اسے چھوڑتی تھی، اور پھر یہ ہوا کہ وہ بلی بھوک کی وجہ سے گیلی زمین چاٹتی ہوئی ہلاک ہو گئی۔ سورہ فرقان کی آیت نمبر 68 to 69 میں ارشاد خداوندی ہے، مومن وہ شخص ہے جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے اور جس جان کو خدا نے قتل کرنے سے منع کیا ہے اس کو ناحق قتل نہیں کرتے اور نہ ہی زنا کرتے ہیں، اور جو کوئی یہ کام کرے گا وہ قیامت کے روز اپنی سزا بھگتے گا اور قیامت کے روز اس کو دگنا عذاب ہوگا اور وہ اس میں ہمیشہ کے لیے ذلیل و خوار رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تنور کی طرز پر ایک بہت بڑی سرنگ دیکھی جس کا منہ تنگ تھا اور نیچے والا حصہ کھلا اور وسیع تھا، اس کے اندر آگ بھڑک رہی تھی جس میں ننگے مرد اور عورتیں جل رہے تھے۔ جب آگ شعلہ زن ہوتی تو وہ لوگ اس سرنگ کے منہ تک آ جاتے اور جب پیچھے سے آگ کا الاؤ ہلکا ہوتا تو وہ پیچھے گر پڑتے۔ آپ نے فرشتوں سے ان کا حال پوچھا تو انہوں نے کہا، یہ بدکار مرد اور بدکار عورتیں ہیں۔ اس کے علاوہ ہم جنس پرستی کے لیے بھی جو ہے کڑا عذاب ہوگا اور وہ لوگ بھی جہنم میں ہوں گے۔ رسول اللہ کا فرمان ہے کہ اگر تم کسی کو قوم لوط کا عمل کرتے ہوئے پاؤ تو فعل اور مفعول دونوں کو قتل کر ڈالو، اور اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 3 شخص ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ بات کریں گے اور نہ ہی انہیں پاک کریں گے اور نہ ہی ان کی طرف رحمت سے دیکھیں گے۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ان میں سے ایک بوڑھا زانی، نمبر 2 جھوٹا حکمران اور نمبر 3 متکبر فقیر۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ 3 قسم کے گناہگار جنہیں سخت سزا دی جائے گی کیونکہ ان کے جرائم بہت بھیانک ہوں گے۔ ایک تو وہ شخص جو باوجود اپنے بڑھاپے کے زنا کا ارتکاب کرتا ہے کیونکہ اس کے حق میں گناہ پر ابھارنے والے عنصر یعنی اس کے ہارمونز کمزور پڑ چکے ہوتے ہیں۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسے زنا پر صرف گناہ کی چاہت نے آبادہ کیا ہوتا ہے۔ زنا کسی سے بھی ہو سکتا ہے، یہ برا ہی ہوتا ہے، تاہم ایسے شخص سے زنا کا ظہور بہت ہی برا ہے۔ اور مزید میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ جہنم میں کون سے گناہ ہیں جو کہ آگ تک انسان کو لے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہدایت پر قائم رکھے اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔